इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। मोज़ेज़ उलमा, मोज़ेज़ मशाइख, मैं पहले तो आप सबका शुक्रिया अदा करता हूँ। आप यहाँ तशरीफ़ लाए और मैंने आपकी तकरीरें भी सुनी। तो मैं सबसे पहले आपको एक अपनी बात शुरू करने से पहले मैं ये वाज़े कर दूँ कि मैं कोई इस्लाम का कोई आलिम नहीं हूँ। मैं कोई एक अपने आप को स्कॉलर नहीं समझता इस्लाम का। लेकिन मैं जिस तरह कल भी मैंने ये बात की कि मैंने अपनी ज़िंदगी के तजर्बे से और मैंने बड़ा मगरबी कल्चर अंदर से देखा और अपना तो मैं जानता था। हम बड़े हुए एक ऐसे घर में जिधर शुरू से ही हमें बड़ी तरबियत दी गई इस्लाम की। तो लेकिन मुझे जो फ़र्क है बाकी लोगों से, मैं जो मगरबी कल्चर है वो मैं शायद ही कोई इतना बेहतर समझता हूँ जो मेरे से ज़्यादा। तो जो मेरा जो ज़िंदगी का सफ़र वो इस तरह हुआ कि मैं जब दोनों कल्चर का मुवाजना किया तो आहिस्ता आहिस्ता मैं इस नतीजे पे आता गया कि वो जो मगरबी माशरा हमारे से आगे निकला है और हम पीछे रह गए, मैं आहिस्ता आहिस्ता उस नतीजे पे आ गया कि उसकी एक वजह है कि हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रहमतुल आलमीन, हमारा जो रब है वो रब्बुल आलमीन है, रब्बुल मुस्लिमीन नहीं है, मुसलमानों का खुदा नहीं है, इंसानों का खुदा है। और हमारे जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे वो सारे इंसानों के लिए रहमत बन के आए थे। अल्लाह चाहता तो वो सिर्फ मुसलमानों के लिए रहमत बन के आए, लेकिन वो सब इंसानों के लिए रहमत बन के आए थे। इसका क्या मतलब है? इसका मतलब ये है कि जब अल्लाह हमें हुक्म करता है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शरिया पे चलो, उनकी सुन्नत पे चलो, तो वो हमारी बेहतरी के लिए अल्लाह कहता है। ये मैं आपको फिर बता रहा हूं कि ये मैं अपने ज़िंदगी के तजर्बे से इन चीज़ों पे पहुंचा, इन नतीजों पे पहुंचा कि जब अल्लाह हुक्म करता है कि उनकी ज़िंदगी से सीखो, उनकी सुन्नत पे चलो, तो अल्लाह क्या कह रहा है? अल्लाह में क्या, क्योंकि हमारे से प्यार करता है अल्लाह, वो अपनी मखलूक से सबसे ज़्यादा प्यार करता है, तो वो हमें वो रास्ता दिखा रहा है जो रास्ता इंसान के अरूज का है। क्योंकि दुनिया की तारीख में ना कोई वो इंसान उस अरूज पे पहुंच सकता है, ना कभी पहुंचेगा जो हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पहुंचे। पहुंच ही नहीं सकता कोई इतना बड़ा लीडर नहीं बन सकता। किसी एक अंग्रेजी किताब है कि दुनिया के जो 100 सबसे अजीम लोग, अंग्रेजी की किताब है, विलियम हार्ट अंग्रेज ने लिखी हुई है, उसमें वो किताब 100 इंसानों की बात करता है कि दुनिया के सबसे अजीम इंसान थे। उसमें जो वो सबसे नंबर 1 रखता है वो हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को रखता है। क्यों रखता है? क्योंकि किसी इंसान ने इतनी जिंदगी में अचीवमेंट की नहीं, किसी इंसान ने वो दुनिया के अंदर उसको वो उरूज मिला ही नहीं, वो काम किए ही नहीं जो एक इंसान ने किए। मैं जब यूनिवर्सिटी में था, हम किताबें पढ़ते थे कि जी वो फलाना आदमी बड़ा कामयाब है। मैं क्रिकेट की भी किताबें, जो अच्छा खिलाड़ी था उसके ऊपर पढ़ता था। क्यों पढ़ते थे? क्योंकि हम उनसे सीखना चाहते थे, हमारे रोल मॉडल थे। आज हमारे बच्चे बिल गेट्स का पढ़ते हैं कि दुनिया का सबसे कामयाब टेक्नोलॉजी का आदमी है, कि वो कैसे पहुंचा। स्टीव जॉब्स, ये बड़े लोग जो कामयाब हैं, लोग उनकी किताबें पढ़ते हैं।
تو جو انسان سب سے دنیا کی تاریخ کا عظیم آدمی تھا، تو اللہ ہمیں حکم کر رہا ہے کہ ان کی زندگی سے سیکھو، کیونکہ اگر آپ نے اوپر جانا ہے تو ان کے راستے پہ چلو۔ اللہ کو فائدہ نہیں پہنچا سکتا کوئی، اللہ بے نیاز ہے، یہ ہماری بہتری کے لیے وہ کہتا ہے۔ تو میرا یہ سب سے پہلا یہ نتیجے پہ میں کیسے پہنچا، کیونکہ جب میں نے دونوں معاشرے دیکھے، آپ حیران ہوں گے کہ جو مدینہ کی ریاست کے اصول بنائے تھے میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے، آپ حیران ہوں گے کہ وہ ان اصولوں پہ وہ مغربی معاشرے چل رہے ہیں۔ جو انہوں نے مدینہ کی ریاست پہ ان انسانوں کو جن کی کوئی حیثیت ہی نہیں تھی، ان کو دنیا کی امامت کروا دی، اور یہ تاریخ کا حصہ ہے۔ ایک کتاب ہے، بڑی تاریخی کتاب، اس کو کہتے ہیں دا فال آف رومن ایمپائر، ایک بڑا ہسٹورین گبنز اس نے لکھی ہوئی ہے۔ اس میں ایک پورا چیپٹر ہے کہ کیسے وہ رومن ایمپائر جو اتنا بڑا سلطنت تھی، سپر پاور تھی، وہ کیسے گری۔ اس میں پورا چیپٹر ہے کہ ایک انسان اٹھا عرب سے، اور دیکھتے دیکھتے اس نے گھٹنے ٹیک دیے اس کے سامنے۔ تو اس نے کیا کیا، جو چیزیں کی نا وہ تھی مدینہ کی ریاست میں انہوں نے بنیاد رکھی۔ بنیاد کس چیز پہ رکھی؟ سب سے پہلی بنیاد رکھی عدل اور انصاف پہ۔ یہ جو آپ ایک چیز یاد رکھ لیں کہ جس معاشرے کے اندر قانون کی حکمرانی نہیں، جدھر انصاف نہیں، وہ جانوروں کا معاشرہ ہے۔ جانوروں کے معاشرے میں انصاف نہیں ہوتا۔ اللہ نے جتنے اپنے پیغمبر بھجوائے دنیا میں 1,40,000، وہ سارے ایک ہی پیغام دینے آئے تھے کہ جانوروں سے مختلف انسان کی معاشرے میں انصاف ہونا چاہیے۔ اور انصاف کا مطلب ہوتا ہے طاقتور اور کمزور کے لیے ایک قانون، قانون سے اوپر کوئی نہیں ہوتا۔ یہ یاد رکھیں، یہ سب سے بڑی بنیاد رکھی جاتی ہے ایک انسانی معاشرے پہ۔ جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم، ان کے پاس ایک قریش، اس نے کہا جی قریش کی لڑکی نے چوری کی ہے، اس کو معاف کر دیں، قریش کی لڑکی ہے۔ تو انہوں نے کہا کہ میری اگر بیٹی بھی چوری کرے گی تو اس کو سزا ملے گی، کہ کوئی قانون سے اوپر نہیں ہے۔ اور پھر انہوں نے یہ کہا کہ تمہارے سے پہلے قومیں تباہ ہوئیں، جدھر ایک چھوٹا چور چوری کرتا تھا وہ جیل میں چلا جاتا تھا، لیکن طاقتور کو اس ملک کا انصاف کا نظام نہیں سزا دے سکتا تھا، قوم تباہ ہو جاتی ہے۔ یعنی کہ جس قوم میں انصاف نہیں ہوتا وہ تباہ ہو جاتی ہے۔ جو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ نے کہا کہ کفر کا نظام چل جائے گا، لیکن